17 अगस्त 2019 रात को जीरी के इलाके में बुलबुल में कत्ल किया गया और उसका अभी तक FIR होने के बावजूद भी उनके कातिल सरेआम पे रहे। और इसी तरह 28 सितंबर 2019 को बलूचिस्तान के सूबे में जमत उलमा इस्लाम के एक मरकजी डिप्टी जनरल की टीम मौलवी मोहम्मद अनीब को चमन में एक धमाके के ज़रिए से उनके साथ दो साथी भी थे शहीद कर गए। और इसी तरह 30 सितंबर को रोनुमा होने वाले दहशतगर्दों ने लोरलाई में पुलिस के रायगिर समझे और कौम उत्मान खेल से काकरण पंसे से जो दहशतगर्दी वाक़ हुई ईगल स्क्वाड के फायरिंग सिलसिले चलता रहा, जिसके नतीजे में ईगल स्क्वाड के एक एहलकार जानबाग को एक दहशतगर्द बनाने के वो एक दहशतगर्द तो वो पता नहीं रह गए थे बहुत, वो भी हलाक हुआ। इसी तरह 5/9/2019 को वार्ड में मोहम्मद करीम मिंगल जिंदगी के मकाम पर कत्ल कर दिया गया नामालूम। इसी तरह 28 सितंबर को मुस्लिम बाग में बेहमाना तौर पर पुलिस को कत्ल कर दिया गया FIR नामालूम। 2 अक्टूबर को बलूचिस्तान पार्टी का एक सीनियर दोस्त एक सीनियर मेंबर जो कि हमारे ख़वातीन मखसूस निश्चित ख़वातीन ज़ैनत शाहवानी एडवोकेट का भाई मलक महमूदियार शाहवानी को जो कि अपने कचीबेग से अपने घर से कली कमालू गए थे अपने किसी रिश्तेदार के मंगनी के रस्म अदा करने पर, वहाँ से वापसी पर शाम के वक्त कली कमालू में उस पर हमला हुआ जिसके नतीजे में मलक महमूद शाहवानी जख्मी हो रहा और तकरीबन उसके गाड़ी पे 8 फायर हुए थे जिससे मलक महमूद शाहवानी के दाएं हाथ पर एक गोली लगी और उसका सर के दाएं साइड पे गोली लगी जो कि अब खतरे से बाहर है। ये सारे नामालूम उसके हवाले से सारे नामालूम अफराद इस तरह रोज़ाना सुबह में दिन दहाड़े कत्ल और तशद्दुद सदरलाशी और चोरी के मुतअद्दिद वाक़ियात रहनुमा हो रहे हैं जो कि मौजूदा हुकूमत के लिए चैलेंज तो है लेकिन नाहिल हुकूमत इन सारे वाक़ियात को देखते हुए भी ऐसे मस नहीं हो रहे और ना मौजूदा हुकूमत का आवाम से कोई इस तरह का कोई ताल्लुक है बल्कि अपने लूटमार और करप्शन ज़्यादा हुकूमत को मजीद तोला देने के लिए बरसर बेकार है, जिसकी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी पुरजोर मुज़म्मत करती है। मौजूदा हालात और वाक़ियात को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि मौजूदा हुकूमत सूबे को खाना जंगी की तरफ ले जा रहा है क्योंकि मौजूदा हुकूमत का इदारों पे कोई कंट्रोल नहीं है और सूबे में जंगल का कानून है। मौजूदा हुकूमत एक नहल हुकूमत है जो कि 37 अरब रुपये सालाना सिक्योरिटी के नाम पे सूबे के हकूक को सिक्योरिटी पे खर्च कर रहे हैं लेकिन जिससे सूबे को कोई फायदा नहीं हुआ है। तालीम का सहूलत बद से बदतर, अस्पतालों का सहूलत बद से बदतर, बेरोजगारी बिल्कुल सरेआम ऐसे है
کسی کے پاس روزگار کا کوئی ذریعہ نہیں. اور موجودہ جو صوبے کے غریب عوام ہے اس کا کوئی حال پرسان نہیں. اور موجودہ حکومت نے اسکوٹی کے نام پہ یا صوبے کو ایف سی کا حوالے کر کے انہوں نے پولیس کو بالکل سیٹ پر رکھا, اور پولیس کو پولیس محکموں کو صرف سلوٹ کے لیے رکھ دیا گیا پولیس محکمے کو. اور صوبائی حکومت اور ان کے اتحادی بلوچستان کے اس حالات کو مگرمچھ کے انسوب آ رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بلوچستان کا حالات اس طرح رہا اور بلوچستان خدا نہ کرے خانہ جنگی کی طرف دیا تو اس کا سارا منزل یہ موجودہ حکومت ہوگا. موجودہ حکومت اپنا لوٹ مار اور کرپشن کو چھپانے کے لیے انہوں نے عوام کو معیار اور مددگار چھوڑ دیا. موجودہ حکومت کی نااہلی ابھی اتنا زیادہ ہو گئے کہ اس کا ڈپارٹمنٹ میں اس کے اداروں میں کوئی انصاف نہیں. حالیہ دنوں میں جو تعلیم کے نام پہ جو ملازمتیں دی گئی اس میں جتنا بے انصافی کی گئی اس کا کوئی حد نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر موجودہ حکومت کا یہ طریقہ رہا تو ہم ضرور اپنے اتحادیوں سے مل کر ایک احتجاجی لہمت تیار کریں گے, اور ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے قائد سے صدر اختر جان منگل سے مشورہ کر کے اور یہاں کے احتجاجیوں سے, خاص کر جو ہمارے یہاں پہ اپوزیشن میں جمعیت علماء اسلام ہے, ہمارے پشتونخوا ہے اپوزیشن میں, ہم اس سے مل کر ہم حکومت کو ٹیپ ٹائم دے دیں کہ اس کا بالکل اس حکومت کو ہم پھر نہیں چلنے دیں گے. ہم حکومت سے کبھی بھی ہم مطالبہ نہیں کریں گے کہ آپ یہاں کے قاتلوں کو گرفتار کیوں نہیں کرتے, بلکہ ان کا اپنا ریٹ اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ ان کے اپنے حکومت کے اندر جو ہے کچھ اس طرح کے ساتھی ہیں ان کے کہ خود بھی حکومت پہ تنقید کر رہے ہیں کہ ہماری حکومت صوبے کے لیے کچھ ڈیلیور نہیں کر رہے. تو ہم اپنے اپوزیشن کے دوستوں کے ساتھ مل کر احتجاج کا یا کوئی اور پروٹیسٹ کا یا کوئی اور ذریعہ کا پھر اعلان کریں گے جس سے صوبے کے لیے امن ہو اور جس صوبے کے لیے خوشی ہو, جس سے صوبے کے لیے پھر ترقی کا عمل شروع ہو. آپ دوستوں کا ایک دفعہ پھر شکریہ. ہمارے دوست ایم این اے ہیں روح منگل صاحب, میں اس سے بھی گزارش کرتا ہوں, اور ہمارے کیبنٹ کے دوست ہیں, میں اس سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی اس واقعات پہ ایسے حالات پہ مزید یہ ہمارے جو پریس کانفرنس ہے وہ اس میں مزید اضافہ کرے. روح منگل صاحب.